अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूँ फायजा मलिक और मैं हूँ काशिफ रजा। इब्तदा है अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम से जो अपनी मखलूक पर बड़ा ही रहम करने वाला है। ऐ अल्लाह तुझे तेरी करीमी का वास्ता हमारे गुनाह बख्श दे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े हमें हर किस्म की बीमारी और आफत से महफूज फरमा, आमीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करने की और आपको बताएं कि मुल्तान में मेट्रो बस सर्विस के मुलाजमीन 3 माह से तनख्वाहों से महरूम है। गरीब मजदूरों के घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए, फाकों ने घेर लिया, बच्चे रो रो कर दुहाइयां दे रहे हैं। 3 माह गुजर चुके, मुल्तान मेट्रो बस सर्विस के 200 से ज्यादा टिकट काउंटर मुलाजमीन को तनख्वाहें अदा नहीं कर रहे। मास ट्रांजिट अथॉरिटी के मुताबिक मेट्रो बस सर्विस के लिए टिकटिंग का काम इनबॉक्स नामी एक प्राइवेट कंपनी करती है और मुआहदे के मुताबिक कंपनी हर माह मुलाजमीन को तनख्वाह अदा करने की पाबंद है। जनरल मैनेजर ऑपरेशंस कहते हैं अथॉरिटी मास ट्रांजिट अथॉरिटी का इन मुलाजमीन से कोई ताल्लुक नहीं। इनबॉक्स कंपनी का मुआहदा खत्म हो चुका। नए मुआहदे के तहत दरखास्त जेर गौर है। इनबॉक्स कंपनी ने मामले पर मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया है। अभी आपको बताएं कि सिंध में कोरोना लॉकडाउन जारी है। हॉस्टल्स बंद होने से गिलगित बल्तिस्तान के 2570 तलबा भी फंस गए। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने अपने शहरियों को वापस भेजने की दरखास्त कर दी है। अता हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। अता, बताइएगा क्या अपडेट्स आपके पास? जी बिल्कुल, कराची समेत सिंध भर में लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। लॉकडाउन के बायस हॉस्टल बंद होने से गिलगित बल्तिस्तान के 2570 तलबा परेशान हो गए हैं। लॉकडाउन के बायस तलबा को रिहायशी और खाने के लिए संगीन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने अपने शहरियों को वापस भेजने के लिए दरखास्त महकमा दाखिला सिंध को भेज दी है, जो दरखास्त जो है महकमा दाखिला सिंध को जो है मौसूल भी हो गई है। जी बहुत शुक्रिया अता हुसैन, आप अपडेट कर रहे थे। तहरीक इंसाफ की रहनुमा शहबाज गिल ने भी सिंध पर लफ्जी गोलाबारी कर डाली। कहते हैं वजीर आजम इमरान खान की टीम में वफाक में डॉक्टर सफर मिर्जा, पंजाब में डॉक्टर यास्मीन राशिद, खैबर पख्तूनख्वा में तैमूर खान फ्रंट फुट पर लड़ते दिखाई दे रहे हैं। किसी को सिंध की वजीर सेहत का नाम तक मालूम नहीं। शहबाज गिल ने तोपों का रुख सिंध की जानिब मोड़ दिया। ट्विटर पर लिखा कि एनसीसी इजलास में सूबाई वज़ीर आला की मुशावरत और इत्तफाक राय से पॉलिसी मंजूर होती है। पीपल्स पार्टी वाले बाद में मुकर क्यों जाते हैं? उन्होंने कहा कि सिंध की तजवीज पर एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को काम की इजाजत देने पर इत्तफाक किया गया। सिंध पहुंचते ही न जाने क्या करिश्मा हुआ कि वज़ीर आला मुकर गए। पूछ भी लिया कि बाहमी रजामंदी से किए गए फैसलों पर कौन सी मसलहत आड़े आती है जिस पर सिंध में अमल दरामद नहीं होता। शहबाज गिल का कहना था कि वफाक, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सेहत के वज़रा कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ रहे हैं। ऐसे में किसी को सिंध की वजीर सेहत का नाम भी मालूम है? कारकर्दगी की बातें करने वाले खुदारा बयानात से बाहर आएं, अवाम की जानें बचाएं, सियासत फिर सही। तहरीक इंसाफ सिंध के रहनुमाओं ने भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत पर चढ़ाई कर दी। फिरदौस शमीम नकवी बोले, सूबाई हुकूमत अवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरे, कोरोना का रोना और पैसा खाना बंद करो। हलीम आदिल शेख कहते हैं वजीर आला सिंध खौफ फैलाकर हासिल क्या करना चाहते हैं? बड़ी गाड़ी वाले जा रहे हैं, मोटरसाइकिल वालों को जलील किया हुआ है। खुदा के वास्ते तुम हुकूमत हो, अवाम की तवक्कुआत को पूरा करो, पैसे खाने बंद करो, जो जहां काम होना है उसको सही तरीके से करो। लॉकडाउन किधर? सड़कों पे, बाकी जगह फ्री टाउन, जो करना चाहे करो, हर चीज खुली हुई है। जब उनको कंट्रोल नहीं हो रहा तो अब हल्के हल्के उन्हीं ने फैक्ट्री, बेकरी, रेस्टोरेंट, दुकान सबको खोलने की इजाजत है। लेकिन कहते हैं ना, 1.5 ईंट की मस्जिद बनाने का शौक है। आज से 3 दिन पहले जब वजीर आजम ने कहा था खोल दो, तो कहा हम नहीं खोलेंगे, हम लॉकडाउन को मजीद सख्त करेंगे। अरे भाई, अपने फैसलों पे कम से कम 10 दिन तो कायम रहा करो। हम नहीं कोई इख्तलाफ चाहते सिंध हुकूमत से, हम नहीं कोई तनकीद चाहते सिंध हुकूमत पर। आप 1 कदम आगे बढ़ाइए, हम 20 कदम आगे बढ़ाएंगे। आप अच्छा माहौल पैदा कीजिए, हमें भी बहुत बुरा माहौल पैदा करने की ज़रूरत नहीं है। आप हम पर तनकीद कीजिए, हमें कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन जब आप अफरा तफरी फैलाकर सिंध के वज़ीर आला साहब कहते हैं कि सिंध का रेशो तो दुनिया से ज्यादा बढ़ गया, तो भाई खौफ फैलाकर हासिल क्या करना चाहते हैं? मुझे इसका जवाब नहीं मिल पाया। जलजला, सैलाब हो या कोई और हादसा, मुल्क किसी भी परेशानी में गिरफ्तार हो, लेकिन हमारे सियासतदान ऐसे भी बयानबाजी, लफ्जी गोलाबारी और इल्जाम तराशी का मौका हाथ से नहीं जाने देते। इसी तरह असल मामला दबकर रह जाता है।
پاکستان میں اہم نوعیت کے معاملات پر بھی سیاست اور بیان بازی کو ضروری سمجھا جاتا ہے، جس سے نہ صرف توجہ بڑھ جاتی ہے بلکہ بعض اوقات ایسے بیانات بھی داغ دیے جاتے ہیں جو جنگ ہنسائی کا سبب بن جاتے ہیں۔ اہم مسائل پر بھی صوبوں میں ہم آنگی پائی جاتی ہے، نہ کوئی اتفاق رائے نظر آتا ہے۔ ایک جگہ کسی اجلاس یا بیٹھک میں کچھ طے پاتا ہے تو وہاں سے اٹھتے ہی اس سے انکار کر دیا جاتا ہے، کہیں بیٹھ کر کچھ طے ہوتا ہے تو باہر میڈیا پر آتے ہی اس سے انکار کر دیا جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں یہ وقت انشاءاللہ تعالی گزر جائے گا اور پھر ہم باقی چیزیں بھی کر لیں گے۔ اس وقت یار معاف کر دو، اس وقت میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ صرف لوگوں کی زندگی کا سوچو۔ اس وقت صرف جو ہمارے فرنٹ لائن پہ ڈاکٹرز ہیں جن کو تکالیف ہے ان کا سوچو، جو ہمارے لا انفورسمنٹ والے ہیں جن کو ہم سخت ڈیوٹی دے رہے ہیں اور سخت کر دی نا ان کے لیے۔ ہمارے رپورٹرز تو ہیں یار، آپ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہیں نا، اپنوں کے لیے اپنوں کی تعریف نہیں کرتے نا۔ پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ میڈیا پر آئے اور وزیر اعلیٰ سندھ کو آڑے ہاتھوں لیا، بولے ہم سیاست نہیں کرنا چاہتے، آپ 1 قدم بڑھائیں ہم 20 قدم بڑھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ خوف پھیلا کر حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہم نہیں کوئی اختلاف چاہتے سندھ حکومت سے، ہم نہیں کوئی تنقید چاہتے سندھ حکومت پر، آپ 1 قدم آگے بڑھائیے، ہم 20 قدم آگے بڑھائیں گے۔ پی ٹی آئی سندھ کے رہنما فردوس شمیم نقوی مراد شاہ پر تنقید کرتے ہوئے بولے سندھ حکومت عوام کی توقعات پر پورا اترے۔ خدا کے واسطے تم حکومت ہو، عوام کی توقعات کو پورا کرو، پیسے کھانے بند کرو، جو جہاں کام ہونا ہے اس کو صحیح طریقے سے کرو۔ لاک ڈاؤن کدھر؟ سڑکوں پہ، باقی جگہ فری ٹاؤن، جو کرنا چاہے کرو، ہر چیز کھلی ہوئی ہے۔ ایسے حالات ہیں کہ جب پوری دنیا وبائی مرض کی لپیٹ میں ہے، پاکستان بھی اس سے متاثر ہے۔ کیا یہ زیب دیتا ہے کہ عوام کی خدمت پر توجہ دینے کی بجائے تمام تر توانائیاں بیان بازی پر صرف کر دی جائیں؟ سندھ حکومت نے راشن تقسیم میں ٹائیگر فورس کو شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وفاق نے صوبائی حکومت کے فیصلے کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی یوتھ افیئرز عثمان ڈار کہتے ہیں میڈیا رپورٹ سے پتہ چلا سندھ حکومت نے ٹائیگر فورس کی خدمات لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان حالات میں سندھ حکومت کی جانب سے ایسے ہی فیصلے کی توقع تھی۔ سندھ حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کے ساتھ مل کر سندھ میں کام کرنے کا، میں ان کے اس فیصلے کو خیر مقدم کرتا ہوں۔ اور جیسے کہ کل بھی آپ نے دیکھا وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پھر ایک دفعہ بات کی کہ کرونا کے اس کرائسس میں ہمیں کسی قسم کی سیاست نہیں کرنی چاہیے، اور مجھے سندھ حکومت سے ایسے ہی فیصلے کی توقع تھی۔ اور میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں یہ ٹائیگر فورس کسی بھی سیاست سے یا کسی سیاسی جماعت سے بالاتر ہو کر قومی جذبے کے لیے اور پاکستان کو اس کرائسس سے نکالنے کے لیے کام کرے گی۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کہتے ہیں فورینسک رپورٹ 5-10 روز لیٹ ہو سکتی ہے مگر آئے گی ضرور۔ قرض لینے والوں کی رپورٹ لیک ہو چکی، یہ حکومت کا امتحان ہے۔ لنگڑی لولی اپوزیشن صرف لیپ ٹاپ کے آگے بیٹھی ہے۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر گرفتار افراد کو رہا کیا جائے۔ میں مراد علی شاہ سے اپیل کرتا ہوں کہ 4200-4400 آدمی آپ نے پکڑے ہوئے ہیں، 3-4 دن بعد رمضان ہے، دفعہ 144 کیا کریں؟ باہر نہ نکلیں، ماں بیمار ہے، بہن بیمار ہے، بیٹی بیمار ہے۔ سو میں مراد علی شاہ سے لاہور ریلوے اسٹیشن پہ اپیل کرتا ہوں کہ تمام دفعہ 144 کے لوگ جو پکڑے گئے ہیں ان کو رہا کرے۔ یہی اپیل میری بلوچستان میں تو ہے نہیں ہے، KPK میں تھوڑے سے ہیں لیکن سندھ میں زیادہ ہیں، اس لیے میں نے مراد علی شاہ سے اپیل کیا ان سب کو چھوڑو۔ پنجاب سے میں نے چھڑوائے ہیں، انشاءاللہ تعالی فورینسک رپورٹ 25 سے 5-10 دن لیٹ ہو سکتی ہے، آئے گی ضرور اور آئے گی۔ اور IPP کے چور، قرضہ معاف کرانے والے چور اور شوگر اور فلورنگ کے چور انشاءاللہ تعالی اپنے مقام پر پہنچیں گے۔ نیب لاہور نے شہباز شریف کو دوبارہ طلب کر لیا۔ اپوزیشن لیڈر کو اثاثہ جات کیس میں 17 اپریل کو بھی طلب کیا گیا تھا، تاہم وہ پیش نہیں ہوئے تھے۔ نون لیگ کے صدر اور قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کو نیب میں پیشی کا دوبارہ بلاوا آ گیا۔ نیب کی جانب سے شہباز شریف کو یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ کرونا وبا کے پیش نظر مکمل حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ نیب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کی انکوائری آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے، سوالات کے جواب لینا انتہائی ضروری ہے۔ اس سے قبل 17 اپریل کو بھی طلب کیا گیا تھا، تاہم شہباز شریف کرونا لاک ڈاؤن اور وائرس میں مبتلا ہو جانے کا خدشہ ظاہر کر کے پیش نہیں ہوئے تھے۔
वफाकी वज़ीर कानून फरह नसीम ने कहा है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों को अब सख्त सजा मिलेगी। स्मगलिंग की रोकथाम के लिए खुसूसी इक़दाम कर रहे हैं। सूबों को वफाक के साथ मिलकर चलना चाहिए। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए ऑर्डिनेंस ला रहे हैं। होर्डिंग के ऑर्डिनेंस में आप समझिए कि जो चीदा शेड्यूल्ड आर्टिकल्स हैं, जिसके अंदर वीट है, शुगर है, फ्लावर है, गुड़ है, घी है, और ये सैनिटाइजर्स और ये मास्क और ग्लव्स और इस तरह की मेडिकल इक्विपमेंट्स और दूसरी चीज़ें हैं, पूरी लिस्ट आपके सामने मौजूद है। तो उसकी अगर कोई होर्डिंग करेगा तो उसके लिए सख्त सजाएं हैं। रात को एक ऑर्डिनेंस तैयार हुआ है और ये है एंटी स्मगलिंग का ऑर्डिनेंस, और ये प्राइम मिनिस्टर साहब को भेज दिया गया है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए कस्टम्स एक्ट ज़रूर है, उसमें जो डिक्लेयर्ड रूट्स हैं उसके लिए फाइल तरीके से इस्तेमाल होता है, लेकिन अनडिक्लेयर्ड रूट्स के लिए ये एक स्पेसिफिक एक ऑर्डिनेंस आया है, जिसमें समझिए फोकल पॉइंट कस्टम्स डिपार्टमेंट है, लेकिन साथ साथ FBR जो है किसी भी एजेंसी को नॉमिनेट कर सकती है, डेलीगेट कर सकती है। इंडस्ट्रीज के लिए जो गाइडलाइंस हैं उन गाइडलाइंस पे आज एक लॉ बनने वाला है। फिर साथ साथ EOBI का कोई लॉ है जुल्फी बुखारी साहब का, उसको हमने आज कर रहे हैं। उधर पंजाब से गंदम की स्मगलिंग नाकाम बना दी गई। कार्रवाई के दौरान 450 बोरियों से भरा ट्रक कब्जे में ले लिया गया। ट्रक ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। उकाड़ा की तहसील दीपालपुर के नवाह हुजरा शाह मुकीम में कार्रवाई के दौरान गंदम की बोरियों से भरा ट्रक कब्जे में ले लिया गया। ट्रक पर 450 बोरियां लदी हुई थी। गंदम प्राइवेट बारदाना में भरकर बसीरपुर से ले जाई जा रही थी। ट्रक के ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया है। कराची में रमजान की आमद से कबल ही नाजायज मुनाफाखोर मुतहरिक हो गए। ताजरों और दुकानदारों ने आज खुद अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा कर दिया है। इसी पर रिपोर्ट करेंगे अशरफ सोलंकी। माह मुकद्दस की आमद से कबल ही मुनाफाखोर दुकानदारों ने अशिया खुर्दनोश की कीमतें बढ़ा दी। दाल, चावल, आटा, चीनी, सब्जियां, फल और मसाला जात की कीमतों में 5 से 10 रुपए का इजाफा कर दिया गया है, जिसकी वजह से गरीब और गैर मुतवस्सत तबका शदीद परेशान दिखाई दे रहा है। शहरियों का कहना है कि पहले ही मुल्क में लॉकडाउन की वजह से सख्त परेशान थे, अब महंगाई से उनकी मुश्किलात मजीद बढ़ गयी। रमजान में महंगाई भी बहुत बढ़ गई और लॉकडाउन भी है, इसकी वजह से काम वाम भी नहीं, महंगाई भी बहुत बढ़ गई है। अभी रमजान में 3-4 दिन बाकी रह गए और दालें महंगी हो गई हैं, और बछिया का गोश्त जो 600 रुपए किलो आम दिन में बिकता था वो 800 रुपए और 750 रुपए किलो बिक रहा है। अवाम का कहना है कि दीगर मुमालिक में माह रमजान में हर चीज में रिलीफ दिया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ मुनाफाखोर लोग इससे खूब फायदा उठाते हुए गरीबों को लूटते हैं। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी को फाल करके मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएं, ताकि अवाम को सस्ती और मयारी चीजें मिल सकें। कैमरामैन एहसन रजा के साथ अशरफ सोलंकी, सच टीवी, कराची। तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तजा वहाब का कहना है कि सूबा सिंध कोरोना टेस्ट में दीगर सूबों से आगे है। हमें कोरोना वायरस से बचने के लिए अपना तर्ज जिंदगी बदलना होगा और डॉक्टर्स की हिदायत पर मुकम्मल अमल दरामद करना होगा। ट्विटर पर अपने एक बयान में तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब ने लिखा, सिंध की मजमूई आबादी 4,78,86,051 है। सूबे में 17 अप्रैल तक 21,272 कोरोना वायरस के टेस्ट किए गए, जबकि हर 10 लाख की आबादी पर सिंध में 444 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए हैं। मुर्तजा वहाब के मुताबिक पंजाब में 10 लाख की आबादी पर 372, जबकि बलूचिस्तान ने औसतन 390 कोरोना टेस्ट किए हैं। सिंध में हर 10 लाख आबादी पर औसतन यौमिया 12 टेस्ट किए जा रहे हैं, जबकि पंजाब में 10 लाख आबादी पर औसतन यौमिया 10। खैबर पख्तूनख्वा में फी मिलियन कोरोना टेस्ट की शरह बलूचिस्तान से भी कम है। एक और ट्वीट में उनका कहना था कि कोरोना वायरस से बचने के लिए हमें अपने तर्ज जिंदगी बदलना होगा, हाथ बार बार धोने चाहिए। मुर्तजा वहाब का कहना था कि पानी ज्यादा से ज्यादा पिएं और गर्म मशरूबात को इस्तेमाल में लाएं। उन्होंने कहा कि मैंने भी चाय की जगह नीम गर्म पानी और लीमू का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। पंजाब भर में तबलीगी इज्तिमा के 1,01,274 शुरका में 8 से 8,678 शुरका की कोरोना टेस्ट मनफी आ गए हैं। महकमा सेहत के मुताबिक बाकी शुरका के टेस्ट कल तक मुकम्मल कर लिए जाएंगे।
सूबाई वजीर कानून राजा बिशारत और चीफ सेक्रेटरी पंजाब मेजर रिटायर्ड आजम सुलेमान की जेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला मोमिन आगा, कमिश्नर लाहौर डिवीजन सैफ अंजुम और मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास में IG पंजाब शुएब दस्तगीर, डिवीजनल कमिश्नर्स और RPOs वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इजलास में ब्रीफिंग के दौरान चीफ सेक्रेटरी पंजाब और सूबाई वजीर कानून को बताया गया कि सूबे में तबलीगी इज्तिमा के 1,01,274 में से 8,678 शुरका के कोरोना टेस्ट मुकम्मल किए गए हैं, जो तमाम मनफी हैं। बाकी टेस्ट कल तक मुकम्मल कर लिए जाएंगे। इजलास में बताया गया कि मनफी टेस्ट वाले अफराद को उनके घरों को भिजवाने का सिलसिला जारी है। इजलास में सूबे में गंदम खरीदारी और बारदाना की तकसीम के अमल का भी जायजा लिया गया। इजलास में ब्रीफिंग दी गई कि सूबे भर में अब तक 7,76,180 बोरी बारदाना जारी किया जा चुका है, जबकि 9,04,562 मैट्रिक टन गंदम खरीदी गई है। ज़ैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तेजी से सेहतियाबी जारी है। 1,868 वायरस को शिकस्त दे चुके तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 7,993 तक पहुंच गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 514 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिसके बाद मुल्क भर में कोरोना के मुसद्दक़ा मरीजों की तादाद 7,993 हो गई है। आदादोशुमार के मुताबिक पंजाब में कोरोना वायरस के सबसे ज्यादा 3,649 केसेस रिपोर्ट हुए। सिंध में 2,355, खैबर पख्तूनख्वा 1,137, बलोचिस्तान 376, इस्लामाबाद में 171, जबकि गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में 48 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। सिंध में मईशत को समझा देने के लिए एक और कदम उठा लिया गया। महकमा दाखिला ने 52 बरामदी सनती कंपनीज को काम करने की इजाजत दे दी है। कंपनियों पर कोरोना से बचाव के लिए SOPs पर अमल जरूरी होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक सनती इदारों का ताल्लुक साइट सनती जोन, लांड्री, कोटरी, कोरंगी, मलीर, बिन कासिम सनती जोन से है। तमाम 52 कंपनियों पर कोरोना वायरस से बचाव के लिए SOPs पर अमल लाजमी होगा। इससे कबल 17 बरामदी कंपनियों को इजाजत दी गई थी। ये तमाम कंपनियां कराची के सनती इलाकों में वाक़ हैं। SOPs पर अमल की जिम्मेदारी कंपनियों के मालिक पर होगी। कंपनियों पर SOPs के हवाले से चेक एंड बैलेंस रखा जाएगा। तमाम कंपनियों ने हुकूमत को अंडरटेकिंग जमा करा दी है। इस हलफनामे की खिलाफ वर्जी पर बरामदी सनतों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कराची में गैर सनती सतह पर भी सख्त शराइत पर कारोबार खोलने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। मुतलका महकमे की जानिब से हलफनामा भी तैयार किया जा चुका है। पुलिस का कहना है कि हलफनामे पर अमल दरामद करने वालों को ही कारोबार खोलने दिया जाएगा। कोरोना वायरस से पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया मुतासिर हो रही है और चाइना वो मुल्क है जिसने सबसे पहले कोरोना को शिकस्त दी, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने चीन में कोरोना के फैलाव और रोकथाम के लिए किए जाने वाले इकदामात आलमी इदारा सेहत ने सवाल उठा दिए हैं और आजादाना तहकीकात का मुतालबा कर दिया है। ऑस्ट्रेलियावी वजीर खारजा ने इंटरव्यू में कहा है कि उनका मुल्क जानना चाहता है कि वुहान में कोरोना वायरस फैला तो आलमी इदारा बराए सेहत ने क्या कार्रवाइयां की। वायरस का असल मरकज बचाव की हिकमत अमली और मुआमलात में शफाफियत से मुताल्लिक मालूमात दरकार हैं ताकि आजादाना तहकीक हो सके। ऑस्ट्रेलिया ने वही खदशात जाहिर किए हैं जिनके एतराफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी कर चुके हैं। ट्रंप ने आलमी इदारा बराए सेहत की अमरीकी फंडिंग बंद करने का फैसला किया था। अब तक अमरीका, बरतानिया, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया चीन में कोरोना वायरस के फैलाव और उसकी रोकथाम के लिए इब्तदाई तौर पर किए जाने वाले इकदामात पर अपने खदशात का इजहार कर चुके हैं। कनाडा ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए अमेरिका के साथ सरहद को मजीद 1 माह तक बंद रखने का ऐलान कर दिया है। अमेरिका और कनाडा ने 19 मार्च को बाहमी मुशावरत के बाद 21 अप्रैल तक बंद रखने पर इत्तफाक किया था। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया कि अमेरिका के साथ जमीनी सरहद मजीद 30 दिन के लिए गैर जरूरी सफर के लिए बंद रहेगी, लेकिन सरहद पार से जरूरी सामान और खिदमात हासिल करते रहेंगे। उन्होंने कहा कि सरहद को बंद रखने से दोनों अतराफ बसने वालों को कोरोना से महफूज रखा जा सकेगा। आम हालात में अमेरिका और कनाडा के 2 लाख से ज्यादा अफराद सरहद अबूर करते हैं। कोरोना से बचने के लिए इंसान घरों में महसूर हुए तो इंसानी के खौफ से छुपे जानवर सड़कों पर निकल आए। केप टाउन में खाली सड़कों पर पेंगुइन्स गीत गाते भागते फिरते नजर आने लगे। समाजी दूरी, फासला भी जरूरी। तुर्की के नौजवानों ने नसीहत पर अमल तो किया, मगर ऐसे कि देखने वाले दांतों में उंगलियां दबाकर रह गए।
موٹر سائیکل پر سواروں نے سماجی دوری کا انتہائی دلچسپ مگر خطرناک انداز اپنایا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک شخص موٹر سائیکل کے آگے نصب باسکٹ پر بیٹھا ہے اور کار سوار کے پوچھنے پر اس نے کہا کہ ہم سماجی دوری برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ اور اب شامل کریں گے معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات کا بیان۔ فردوس عاشق آوان نے کہا ہے کہ رمضان سے متعلق اعلامیے پر 100% عمل درآمد علماء کا امتحان ہے۔ صدر مملکت کا علماء سے مشاورت کے بعد متفقہ اعلامیہ نہایت خوش آئند ہے۔ کورونا کے خلاف جنگ میں علماء مشائخ کا کردار بھی نہایت اہم ہے۔ کل کا جو علماء حضرات کا صدر پاکستان کی قیادت میں اعلامیہ ہے، وہ پوری قوم کی آواز ہے، تو ہمیں یہ توقع ہے کہ جو اعلامیہ کے اندر شرائط طے پائی ہیں، ہمارے خطیب اور امام حضرات جو ہیں وہ اس اعلامیے کو 100% اسی اسپرٹ سے انڈورس کریں گے، اس پہ عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے، اور جو سوشل ڈسٹینسنگ کی 6 فٹ کی فاصلہ رکھ کے صفحے بنانے کی بات ہوئی ہے، اس پہ عمل درآمد کو یقینی بنانا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو 60 سال کے زائد عمر کے افراد کو جو اپیل کی گئی ہے کہ وہ نماز تراویح گھروں میں پڑھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اعتکاف کا ہمارا ایک اہم عمل ہوتا ہے وہ بھی تمام علماء اکرام نے متفقہ طور پہ یہ باور کروایا ہے، اعلان کیا ہے اور فیصلہ کیا ہے کہ اعتکاف گھر بیٹھ کے کیا جائے گا۔ کراچی میں علماء کرام کی جانب سے مسجدوں میں بعد جماعت نماز تراویح اور امام بارگاہوں میں بعد جماعت نماز ادا کرنے کے ایجنڈے کو خوش آئند قرار دے دیا ہے۔ اسی حوالے سے جانتے ہیں نمائندہ سچ ٹی وی شہزادہ معین سے، جو اس وقت مفتی غلام حسین سیفی کے ساتھ موجود ہیں۔ جی آگاہ کیجیے گا شہزادہ معین، کیا کہنا ہے علماء کرام کا؟ جی بالکل، دیکھیں حکومت پاکستان کی جانب سے اور علماء کرام کی جانب سے کل 20 نکات ایجنڈا رکھا گیا علماء کرام کی جانب سے، اور اس کے بعد جو ہے فیصلہ کیا گیا ہے کہ کراچی کے اندر بلکہ پورے پاکستان کے اندر جو ہے مسجدوں کے اندر اجتماعات امام بارگاہوں کے اندر اجتماعات اور دوسری جگہوں پر جو اجتماعات اور تراویح جو ہوگی وہ مکمل طور پر جو ہے بحال ہو گئی ہے، اور اس کے بعد جو ہے شہری جو ہے مکمل طور پر جو ہے مسجدوں میں آئیں گے، لیکن سوشل ڈسٹینس کا ضرور رکھا جائے گا خیال۔ اس وقت ہمارے ساتھ مفتی غلام حسین سیفی صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں اس ایجنڈے کے حوالے سے۔ جی کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجموعی طور پر جو پچھلی پوزیشن تھی جس میں 5 نمازیوں کا اور 7 نمازیوں کے آنے کا سلسلہ تھا، تو اس سے بہرحال یہ نسبتاً بہتر فیصلہ ہے کہ اب اس میں کم از کم نمازیوں کو آنے کی جو ہے وہ گنجائش ہو جائے گی کہ نمازی آ سکیں گے۔ اگرچہ وہ جو سوشل ڈسٹنس کا مسئلہ ہے اس کی وجہ سے یہ ہو جائے گا کہ نمازی کافی کم تعداد میں جو ہے وہ مساجد میں آ سکیں گے، حالانکہ رمضان المبارک میں اور تراویح میں لوگوں کا ایک جمع غفیر انہوں نے مسجد آنا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ایک ریاست کا فیصلہ ہے، علماء نے اس کو تسلیم کیا ہے۔ ظاہر ہے کہ تسلیم کرنا کبھی بظاہر ہوتا ہے، کبھی سر تسلیم دل سے تسلیم کیا جانا ہوتا ہے، تو دل سے اور ہر لحاظ سے تو صرف اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ ہی تسلیم کیا جاتا ہے۔ بہرحال مناسب ہے کہ کم از کم ریاست اور علماء اور عوام کسی بند گلی سے نکل گئے ہیں، اس حد تک اس کو مناسب کہہ سکتے ہیں۔ جی بالکل، ان کا کہنا تھا کہ یہ مناسب فیصلہ کیا گیا علماء کرام اور ریاست کے حوالے سے، اس کو آنے والے وقتوں میں بھی اچھا اور خوشائند قرار دیا جا سکتا ہے۔ شہزادہ معین آپ کا شکریہ۔ کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں علماء کرام حکومت کے ہم آواز سنائی دے رہے ہیں۔ تمام علماء کرام نے شہریوں سے حکومتی اقدامات پر منو ان عمل کرنے کی اپیل کی ہے۔ علماء کرام کہتے ہیں اسلام دین اعتدال ہے، خود بھی محفوظ رہیں اور دوسروں کو بھی محفوظ بنائیں۔ تمام مکتب فکر کے جید علماء کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے صوبائی حکومت اور طبی ماہرین کے مشوروں کے ساتھ متفق ہیں۔ تمام مکاتب فکر کے علماء نے اسلام اور قرآن کی روشنی میں وبا کے پھیلاؤ کے سدباب پر اسلامی تعلیمات بیان کرتے ہوئے کہا کہ جب کوئی وبا آ جائے تو اسلام نے اس کا مقابلہ کرنے کو کہا ہے۔
موجودہ حالات میں حکومت اور طبی ماہرین کے مشوروں پر منو ان عمل کرنا ضروری ہے۔ ہاتھ ملانے کے بجائے ایک دوسرے کو زبانی سلام کرنا بہتر ہے۔ وبا کی صورتحال میں ڈاکٹرز کی رائے علماء کرام کی رائے پر مقدم ہے۔ اسلامی تعلیمات میں اپنے آپ کے ساتھ دوسروں کو بچانا بھی لازم ہے۔ دوسروں کو بچانے کے لیے اپنے آپ کو دوسروں سے دور رکھیں۔ شریعت قطعی جدید سائنس اور میڈیکل کے خلاف نہیں، ہر دور کے موجودہ اسباب کو استعمال میں لانا تعلیمات کا حصہ ہے۔ تمام علماء کرام کی جانب سے متفقہ طور پر کہا گیا ہے کہ ہر اس عمل سے گریز کرے جو وائرس پھیلنے کا سبب بن سکتا ہے، جیسا کہ اجتماعات کا اہتمام کرنا یا کسی بھی اجتماع میں شرکت کرنا وغیرہ۔ ایک دوسرے سے فی الحال سماجی دوری اختیار کریں۔ بات کرتے وقت ڈاکٹرز کی جانب سے طے شدہ فاصلہ اختیار کریں۔ ہاتھ نہ ملائیں، گلے ملنے سے پرہیز کریں۔ چھینک آنے پر ناک اور منہ کو ڈھانپ لیں۔ اپنے ہاتھوں کو بار بار دھوئیں اور غیر ضروری گھر سے باہر مت نکلیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ امیر جماعت اسلامی علماء کرام مولانا فضل الرحمان نے کرونا وائرس کے باعث رمضان المبارک میں نماز اور تراویح گھر میں ہی ادا کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایک ٹی وی کو انٹرویو میں مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ جس مسئلے پر اتفاق رائے ہو جاتا ہے تو اس کا احترام کرنا چاہیے۔ اتفاق رائے کے بعد میری ذاتی رائے بس ذاتی رائے رہ جاتی ہے، ہمیں حدود و قیود کا خیال رکھنا چاہیے۔ کوشش کروں گا کہ رمضان میں مسجد میں جا کر وہاں کسی اجتماع کا سبب نہ بنوں۔ رمضان المبارک میں گھر پر نماز پڑھوں گا اور گھر میں بھائی بیٹوں اور بھتیجوں کے ساتھ تراویح ادا کروں گا۔ سعودی علماء کرام نے مسلم ممالک سے اپیل کی ہے کہ کورونا کی وبا کے باعث رمضان المبارک میں تمام اجتماعات سے گریز کریں۔ سعودی عرب میں سینئر علماء کونسل نے تمام مسلمانوں سے کہا ہے کہ اگر ان کے ملکوں میں کورونا سے بچاؤ کے لیے سماجی فاصلے کی تجویز دی گئی ہے تو ماہ رمضان کے دوران وہ گھر میں ہی نماز ادا کریں۔ علماء کرام نے اپیل کی ہے کہ مسلمان تمام اجتماعات سے گریز کریں کیونکہ یہ وائرس کے پھیلاؤ کی مرکزی وجہ ہے۔ اسی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں بچانا ایک عظیم عمل ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ کے قریب لاتا ہے۔ سعودی عرب میں 20 مارچ سے تمام بڑے مقدس مقامات پر حاضری دینے پر پابندی عائد ہے تاکہ وائرس کی روک تھام ہو سکے۔ ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنئی نے کہا ہے کہ رمضان میں سورت میں مسلمانوں پر روزے فرض ہیں اگر اس سے ان کی صحت کو خطرہ لاحق ہو۔ سعودی عرب کے معروف عالم دین عاصم الحکیم نے کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے لوگ خود کو ہیرو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسلام خواہشات کا دین نہیں، دلیل والا دین ہے۔ آپ اپنی زندگی تو خطرے میں ڈال رہے ہیں، دوسروں کو کیوں متاثر کر رہے ہیں؟ Though there is a lockdown by the authorities, by the Muslim, yet people insist, some people insisted on performing Jumu'ah prayer, facing one another in a very crowded area and thinking that nothing could happen to us. Either this or we are so poor, dying is okay. Akhi, don't be a Rambo. Dying is okay for you. I have no problem. You can go and die. But why infect your mother, your grandmother, the children in the family, the innocent who come and hug you and kiss you, thinking that you are their loved one who cares for them and for their safety. If you don't care about yourself, give some attention. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ آج سب سے زیادہ 8 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 182 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ ہم نے سب کے ٹیسٹ کیے۔ ہم لوگوں کے لیے مزید آسانیاں کرتے جا رہے ہیں۔ ان آسانیوں میں آپ اپنی سماجی دوری کا ضرور خیال رکھیں۔ آج 19 اپریل 2020 کے کورونا کے اعداد و شمار کے ساتھ میں آپ کے سامنے ہوں۔ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ کل تک ہم نے 22,938 ٹیسٹ کیے تھے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 1520 ٹیسٹ ہوئے ہیں۔ اس طریقے سے ٹوٹل ٹیسٹ کی تعداد 24,458 ہو گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 33 لوگ اس بیماری سے صحتیاب ہو کے گھروں کو جا چکے ہیں۔ اس طریقے سے یہ ٹوٹل نمبر آج تک 625 ہو گیا ہے، یعنی 25% لوگ اس بیماری سے کیور ہو کے گھروں کو جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 8 ہلاکتیں ہوئی ہیں کرونا کی وجہ سے۔ گھروں میں پیشنٹس ہیں آئسولیشن میں، ان سے درخواست کروں گا کہ آپ کو گھروں میں اس لیے رکھا گیا ہے کہ ہم سمجھتے تھے کہ آپ گھروں میں آئسولیٹ پراپرلی ہو سکیں گے، آپ کے گھروں میں وہ گنجائش ہے۔ میں آپ سے پھر سے درخواست کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے آپ کو آئسولیٹ ہی کیجیے گا، یہ آپ کے اپنوں کے لیے بہتر ہے۔ لاک ڈاؤن نرمی کے بعد راولپنڈی کے بازاروں میں دفعہ 144 کی کھلم کھلا خلاف ورزی جاری ہے۔ خریداروں کا رش بڑھ گیا، سوشل ڈسٹینسنگ اور ہینڈ سینیٹائزرز کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے۔ مزید بتائیں گے سہیل راجہ۔ جی سہیل۔ جی بالکل، میں اس ٹائم موجود ہوں راولپنڈی میں۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد جو ہے راولپنڈی کی سڑکوں پہ اور منڈیوں میں بہت زیادہ رش بڑھ گیا ہے۔
رمضان المبارک بھی قریب ہے. شہری جو ہے بڑی تعداد میں جو خریداری کے لیے منڈیوں کا رخ کر رہے ہیں. سینیٹائزر کا نہ استعمال کیا جا رہا ہے اور نہ ہی یہاں پہ کسی نے ماسک پہنا ہوا ہے. دفعہ 144 کی کھلا خلاف ورزی کی جا رہی ہے. نہ کوئی احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جا رہا ہے، جبکہ حکومت کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا کہ وہ اقدامات کریں گے اور منڈیوں میں جو ہے وہ حکومت کے پولیس اور ضلع انتظامیہ کی مدد سے جو وہ کچھ انتظامات کریں گے کہ یہاں پہ سینیٹائزر کا استعمال کیا جائے گا اور ماسک اور سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھا جائے گا. لیکن وہ بالکل نہیں دکھائی دے رہا. نہ تو یہاں سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھا جا رہا ہے اور نہ احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جا رہا ہے، جبکہ شہری بلا خوف و ہراس یہاں پر جو ہے وہ خریداری کر رہے ہیں. ان کو کورونا سے کوئی جو ہے ڈر نہیں ہے اور نہ دکانداروں نے کوئی جو ہے سینیٹائزر استعمال کر رہے ہیں. بہت شکریہ. سہیل راجہ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ بھکر میں بھی بارشوں کے باعث کاشتکاروں کی تیار گندم کی فصل تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی ہے، جس سے کاشتکار پریشان ہیں. ناصر عباس بلوچ کی رپورٹ. بارش کے جہاں بہت زیادہ فوائد ہوتے ہیں، وہاں پر اگر فصلیں پک چکی ہوں تو وہاں یہی بارش کسانوں کے لیے تباہی اور بربادی کا پیغام لے کر آتی ہے. گزشتہ دنوں کی بارشوں نے بھکر کے گندم کے کاشتکاروں پر منفی اثرات مرتب کیے ہیں اور ان کی پکی پکائی گندم کی فصل تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے اور ان کا کوئی پریشان حال نظر نہیں آتا. پاکستانی کسان محنتی ہونے کے باوجود سال ہر سال حکومتی ستم ظریفی کا شکار ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. نہ تو بیچارے کسانوں کو سستی بجلی فراہم کی جاتی ہے اور نہ ہی سستی کھادیں، زرعی بیج اور ادویات کی مد میں کسی قسم کا کوئی ریلیف فراہم نہیں کیا جاتا. ڈیزل مہنگا ہے، بجلی بھی مہنگی ہے، کھاد بھی مہنگی ہے، موسمی حالات ہی ٹھیک نہیں. اصل جی گندم کی کٹائی شروع کی تھی اندر فی ایکڑ 9 بوریاں 10 بوریاں اوسط آتی پی ہے. کنک کی کٹائی شروع ہے، بارش دے وچ کنک کٹیندے ودے ہیں، کوئی اوسط. مشکل حالات میں جکڑے ان کسانوں کی حکومت سے اپیل ہے کہ گندم کی خریداری کے حوالے سے بنائی گئی پالیسی کو آسان بنایا جائے. کاشتکاروں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جس طرح حکومت صنعتوں کی بحالی کے لیے ریلیف فراہم کرتی ہے، اگر اسی طرح کاشتکاروں کو ریلیف دیا جائے تو کبھی بھی ملک پاکستان گندم کے بحران کا شکار نہیں ہوگا. کیمرامین سمیلا شاکری کے ساتھ ناصر عباس بلوچ، سچ ٹی وی، بھکر. وطن عزیز میں گندم کی کٹائی کا سلسلہ اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے. ہارون آباد میں گندم کے علاقوں میں بارش اور ژالہ باری کے باعث کاشتکار شدید پریشان ہیں. رپورٹ کریں گے ارشد علی غوری. کسان کی مہینوں کی محنت گندم کی پکی ہوئی فصل کی صورت میں بالکل تیار کھڑی ہے، جس کی کٹائی اور گھائی زور و شور سے جاری ہے. گندم کی فصل پورے ملک کے لیے سال بھر کا غلہ فراہم کرنے کا اہم ذریعہ ہے. اس وقت قدرت کی طرف سے بارش اور ژالہ باری ہمارے گناہوں پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار دکھائی دیتا ہے، جس پر کسان سمیت ہر کوئی پریشان دکھائی دیتا ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے تاکہ کرونا وائرس سے پریشان لوگ مزید بے موسمی بارشوں سے گندم کے ہونے والے نقصان سے بچ سکیں اور وطن عزیز پاکستان کے کسان ملک میں گندم کی زیادہ سے زیادہ پیداوار میں اپنا اہم کردار ادا کر سکیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد علی غوری، ہارون آباد. دادو میں گندم کی کٹائی کا مرحلہ مکمل ہو گیا، مگر سندھ حکومت کی جانب سے گندم خریداری کے لیے نہ تو سینٹر قائم کیے گئے اور نہ ہی کاشتکاروں کو باردانہ دیا گیا ہے، جس کے باعث کاشتکاروں کی سال بھر کی محنت کھلے آسمان تلے خراب ہونے لگی ہے. اسی پر دیکھتے ہیں دادو سے شہیب کی یہ رپورٹ. دادو میں کہیں گندم کی کٹائی تو کہیں تھریشر کا عمل جاری ہے، لیکن گندم خریداری کے لیے سرکاری سینٹر قائم نہیں کیے گئے، جس کے باعث حالیہ بارشوں کی وجہ سے گندم کھلے آسمان تلے خراب ہونے لگا ہے اور گندم کی خریداری نہ ہونے سے کاشتکاروں کو لاکھوں روپے کا نقصان کا اندیشہ ہے. ابھی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ریلیف نہیں ہے، نہ کوئی سرکاری سینٹر قائم کیا گیا ہے، نہ کوئی ہم کاشتکاروں کو مزدوروں کو یہ جو یہاں پر ہم نے یہ جو گندم ہمارا پڑا ہوا ہے، نہ ہی کوئی ہمیں کوئی سرکار کی طرف سے کوئی باردانہ وغیرہ کچھ ملا ہے. ابھی موسمیات کی حالت ایسی ہے کہ ہم گندم اگر ایسے ہی کھلے آسمان کے تلے رکھتے ہیں تو بارش پڑتی ہے، وہ گندم خراب ہو رہا ہے. کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کی جانب سے کاشتکاروں کو نہ تو باردانہ فراہم کیا گیا ہے اور نہ ہی گندم خریدنے کے لیے کوئی سینٹر قائم کیے گئے. محکمہ فوڈ کے عملدار کاشتکاروں کو باردانہ فراہم کرنے کی بجائے بیوپاریوں کو باردانہ دے رہے ہیں، جس وجہ سے مجبوراً کاشتکار سستے داموں گندم بیوپاریوں کو فروخت کرنے پر مجبور ہیں. ہمارا جو گندم جو ہے آسمان کے نیچے پڑا ہوا ہے، ویاپاری کو اناج دے رہے ہوں، کسی بھی 3000 روپے بوری خرید کر رہے ہیں. کیا کرو، ہم غریب ہیں، ہم اگر ایک فصل ایوریج نہیں دے رہا ہے، 3000 روپے بوری ویاپاری خرید کر رہے ہیں. کاشتکاروں نے سندھ حکومت سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ضلع دادو میں گندم کی خریداری کے لیے فوری طور سرکاری سینٹر قائم کر کے کاشتکاروں کو باردانہ فراہم کر کے ان سے بے چینی دور کی جائے تاکہ انہیں نقصان کا سامنا کرنا نہ پڑے.
शुएब तईम, सच टीवी, दादू। FIA साइबर क्राइम ने एक और कार्रवाई में ATM हैकर्स को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिमान के कब्जे से स्मार्टफोन, सिमें और इंटरनेट कनेक्शन समेत फ्रॉड करने के लिए मुख्तलिफ एप्लीकेशंस बरामद कर ली गई हैं। मजीद जानते हैं असलम खोखर से। असलम, मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया, मजीद क्या कार्रवाई अमल में लाई गई है मुलजिमान के खिलाफ? जी बिल्कुल, FIA साइबर क्राइम ने एक और कार्रवाई की और ATM हैकर्स जो है उनको गिरफ्तार किया है। कार्रवाई में ATM हैकर्स में मोहम्मद शफीक और इरफान अहमद नामी जो शख्स है मुलजिम, उनको गिरफ्तार किया गया है। मुलजिमान के कब्जे से 10 स्मार्टफोन्स, 13 सिमें, 2 USB डिवाइसेस, 2 इंटरनेट कनेक्शन जो है वो बरामद हुए। इसके साथ साथ उनके जो मोबाइल है उनमें जायज कैश अकाउंट्स और इसके अलावा टर्बो VPN व्हाट्सएप अकाउंट्स भी बरामद हुए। इसके साथ साथ मोबाइल फोन पर 3 बत्ती गोल्ड, PUBG, क्रिकेट एक्सचेंज और मनी ट्रांसफर ट्रांजेक्शन की जो एप्लीकेशन थी वो भी मौजूद थी, वो भी FIA ने मोबाइल को कब्जे में लिया है। इसके अलावा जो मुलजिमान थे वो ऑनलाइन बैंकिंग, डिजिटल गेम्स के जो सिक्के हैं और इसके अलावा जो ब्रांचलेस बैंकिंग है उसके जरिए लोगों को जो है वो लूटते थे और इसके जरिए उनको जो बेवकूफ बनाकर उनसे पैसे जो है वो वहां से निकालते थे। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया है और FIA का ये कहना है कि तफ्तीश में जो है मजीद इंकशाफात का जो है वो इम्कान है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया असलम खोखर। लाहौर में एक और घरेलू मुलाजमा मालिकों के तशद्दुद का निशाना बन गई। 10 साल की जख्मी लड़की को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। लाहौर के इलाके समनाबाद में 500 रुपए गुम हो जाने पर बिल्डिंग डिपार्टमेंट के SDO और उसकी बीवी ने 10 साल की घरेलू मुलाजमा को तशद्दुद का निशाना बना डाला। इत्तला मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और तशद्दुद का शिकार होने वाली बच्ची को सुहेल अंजुम और उसकी बीवी के चुंगल से आजाद करा लिया। बच्ची को गंगाराम अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। घरेलू मुलाजमा 10 साल की बच्ची बुरेवाला की रिहायशी है। रहीम यारखान में पेश आया दिलखराश वाकया। बीवी के मैके जाने पर बेरहम बाप ने अपने 2.5 साला बच्चे को फांसी लगा दी। शोहर ने बीवी को फंसाने के लिए अपने बच्चे को खुद कत्ल किया ताकि मासूम बच्चे के कत्ल का इल्जाम बीवी पर लग सके। बच्चे के बेईमाना कत्ल पर पूरे मोहल्ले की फजा सोगवार है। इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद फारूक। ये अफसोसनाक और दिल दहला देने वाला वाकया रहीम यारखान न्यू जनरल बस स्टैंड के बिल्कुल करीब थाना सदर की हदूद में पेश आया। गुज़िश्ता रोज बच्चे की वालदा और वालिद के दरमियान जबरदस्त तू तकरार हुई। घरेलू झगड़े से दिल बर्दाश्ता होकर बच्चे की मां अपने मायके जाहिर पीर चली गई। बच्चे की वालदा के मायके जाने का रंज जालिम संगदिल शौहर को बहुत ज्यादा हुआ। इसने बच्चे की वालदा से बदला लेने की ठानी और 2.5 साला मासूम बच्चे शोबान को फंदा लगाकर कत्ल कर दिया। एक वाकया होया पे आसी, मैं आया तो सिगरेट लाल वास्ते थे, एगो बंदा खड़ा सी, मैंने बुलाया यार, कहते बच्चा लटकिया खड़ा है। अंदर मैं गया, देखिया जाके तो बच्चा नु फांसी ही खड़ी सी, ओदा प्यो बैठा सीगा। हमारे बावसूख जराये के मुताबिक पुलिस की इब्तदाई तफ्तीश में ही मुजरिम ने इकरार जुर्म कर लिया है। पुलिस ने मुजरिम को गिरफ्तार करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। कैमरामैन नुमान जावेद के साथ फारूक चौधरी, सच न्यूज, रहीम यारखान। डस्का में मियां बीवी के अंधे कत्ल की वारदात ने शहर में खौफ और हिरास फैला दिया है। मुलजिमान ने कत्ल के बाद 2 बच्चों को अगवा कर लिया। एक मुबैना मुलजिम को सिटी पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। डस्का में मियां बीवी के अंधे कत्ल की वारदात हुई जिसके बाद शहर में खौफ और हिरास फैल गया है। मुलजिमान ने कत्ल के बाद 2 बच्चों को अगवा भी कर लिया जबकि एक मुबैना मुलजिम को सिटी पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। डस्का में यह वारदात की गई है मियां बीवी के अंधे कत्ल की, जिसके बाद शहर में खौफ और हिरास फैल गया है जबकि मुलजिमान ने कत्ल के बाद 2 बच्चों को भी अगवा कर लिया और सिटी पुलिस ने एक मुबैना मुलजिम को हिरासत में ले लिया है। इसके हवाले से मजीद तफसीलात भी जानेंगे क्योंकि इसके बाद शहर में खौफ और हिरास फैल गया है मियां बीवी के अंधे कत्ल की वजह से और मुलजिमान ने कत्ल के बाद 2 बच्चों को अगवा कर लिया है। कोरोना है तो क्या हुआ, बच्चे की खुशी भी तो जरूरी है। मेहमान ना आ पाए तो अमरीकी बाप ने बेटे की सालगिरह पर पुलिस को ही मदऊ कर लिया। दर्जनों गाड़ियां हूटर्स बजाती पहुंच गई। सब अहलकारों ने मिलकर बच्चे को गाकर सालगिरह की मुबारकबाद पेश की। अहले खाना तालियां बजाकर दाद देते रहे। जिंदगी रवां, जरा फासला, दूर रहें, महफूज रहें। हुकूमती गाइडलाइंस पर अमल करें। अपने आगाही पैगामात सच टीवी को भेजें। Don't touch anyone. Cover your face before going outside. Salam to doctors and paramedical staff. अपनी जिंदगी का ख्याल रखें, समाजी फासला रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद। हाथों की हिफाजत, पाकिस्तान की हिफाजत।
stay at home. प्लीज आप सब अपने घरों में रहें। अगर आपने बाहर निकलना है तो सैनिटाइजर और मास्क का जरूर इस्तेमाल करें। अगर आप घर में हैं तो हाथ, पाँव और मुंह 20 सेकंड तक धोएं। रोजाना 20 सेकंड तक हाथ धोएं और हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और घर में रहें। रोजाना 20 सेकंड तक हाथ धोएं और सैनिटाइजर यूज करें और घर में रहें। पाकिस्तान के डॉक्टरों को सलाम है। इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान का साथ दें और हिम्मत से काम लें, अपने घरों में रहें, सफाई का खास ख्याल रखें। तो प्लीज घरों में रहें, बाहर मत निकलें, कोरोना फैलाव है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि अर्ज़ पाक के खिलाफ भारतीय फौज के मकरू अज़ाइम का पर्दा फिर चाक हो गया। कैनेडियन हुक्काम ने दामन में छुपा आस्तीन का सांप पकड़ लिया। भारतीय जासूस कनाडा में पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयों में मसरूफ था। इंसानियत की दुश्मन भारतीय हुकूमत का स्याह चेहरा अक़वाम आलम के सामने एक बार फिर बेनकाब। पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश में सारे जहान से अजीमत समेटनी पड़ गई। कैनेडियन मीडिया के मुताबिक भारतीय खुफिया एजेंसी राह कनाडा के सियासतदानों को रिश्वत देकर पाकिस्तान के खिलाफ जाली मालूमात फैलाने में मुलव्वस निकली। राह ने मकरू अज़ाइम की तकमील की खातिर भारतीय निजात कैनेडियन शहरी की खिदमत हासिल की। खुफिया एजेंसी का अहलकार अखबार का एडिटर था और इसने कैनेडियन खातून से शादी रचा रखी थी। भांडा तो तब फूटा जब भारतीय जासूस ने शहरियत की दरख्वास्त दी। तहकीकाती रिपोर्ट सामने आई तो कैनेडियन एजेंसियों को आस्तीन में पलते सांप की असलियत का इल्म हुआ। भारतीय जासूस की सरगर्मियों के रिकॉर्ड को कंगाला गया तो इल्म हुआ कि मौसूफ ने राह के अफसरान से दर्जनों खुफिया मुलाकातें की हैं। जासूस के जिम्मे कनाडा से पाकिस्तान जाने वाली रुकूम को झूठा प्रोपेगेंडा करके रुकवाना था। कैनेडियन हुकाम ने बताया कि भारतीय जासूस 6 बरस से पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों में मसरूफ था। मकरू मकासद की तकमील की खातिर मोदी हुकूमत ने बेइंतहा पैसा भी फूंक दिया। सर्द मौसम में हरारत बख्शेगा और गर्मी में ठंडक का बायस बनेगा। चीनी माहिरीन ने मौसम के मुताबिक ढलने वाला स्मार्ट फैब्रिक तैयार कर लिया। स्मार्ट फैब्रिक मौसम के एतबार से दर्जा हरारत को तब्दील करने की सलाहियत रखता है। कपड़े की तैयारी में खास किस्म का केमिकल इस्तेमाल किया गया है। फजा में जैसे ही गर्मी या सर्दी बढ़ेगी, फैब्रिक फौरी टेम्परेचर को मुअत्तदिल कर देगा और इंसान को मौसम की शिद्दत का एहसास नहीं होगा। आइंदा दिनों में खुसूसी कपड़े को टेंट, कारपेट और जूते बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। कोरोना के खिलाफ बैटमैन भी मैदान में आ गया। अपनी मखसूस कार में बैठा बैटमैन मैक्सिको की सड़कों पर लोगों को मुहलिक वबा की तबाहकारियों से खबरदार करता रहा। Vamos a ser superhéroes contra el coronavirus. Yo no puedo hacer las llamas solo. ¡Hey, tú! Regresa a casa. Trata de salir lo menos posible. नाम ही नहीं, दिल भी सोने का रखता है। मेहनत कश ने लॉकडाउन से बेजार उदास बच्चे को देखा तो ना रह पाया। अपनी जुबान और हाथों को हुई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बना डाला। ऐसा साज बनाया कि बच्चा भी झूम उठा। जंग के मेहनत कश ने सोने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। ऊपर Finger ऊपर Finger ऊपर अब तक के लिए इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ रहिएगा।